बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मरीम नवाज़ जो हैं वो जो जलसा हो रहा है 27 दिसंबर का बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से जो की बरसी के मौका पर वो एक रवायती है कि वो वहाँ पे जलसा होता है और इसको इस दफ़ा ये इम्तियाज़ हासिल है कि जी के वहाँ पे दीगर लोग भी शामिल होंगे, PDM वाले भी शामिल होंगे। मौलाना फजलुर रहमान वहाँ पे नहीं जा रहे। वो क्यों नहीं जा रहे, ये एक बहस तलब बात है भी और नहीं भी, और इस पे भी हम बात करेंगे। लेकिन जो मरीम नवाज़ ने जाते हुए मीडिया से मुल्तान में, लाहौर में जो बातचीत की और जो गुफ्तगू में इशारे दिए हैं वो बड़े अहम हैं। उन्होंने जो वो उस पर बात बताना आपको, उसके पीछे आपको अंदर की कहानी आपको नज़र आएगी बुनियादी तौर पे। पॉइंट नंबर 1, वो कहती हैं कि जी के ये मुलाकात करा रहे हैं ना, फ़ोन जितने मर्ज़ी करवा लें, जितने मर्ज़ी बंदे भिजवा दें और जो कुछ आपने करना है वो कर लें लेकिन माफ़ी चाहता हूँ, NRO नहीं मिलेगा आपको। अब ये वो किसको कह रही हैं, ये बंदे कौन भिजवा रहा है, ये समझने की बात है। क्योंकि जो पीर पगाड़ा साहब हैं वो तो GDA में इत्तेहादी हैं इमरान खान साहब के, और इमरान खान साहब का इत्तेहादी वो आके मुस्लिम लीग नून के सदर से और अपोजिशन लीडर से आके जब बातचीत करेगा और कहेगा कि जी के ग्रैंड अलायंस की तरफ हमें बढ़ना चाहिए, और शहबाज शरीफ साहब आगे से जवाब देंगे कि मैं तो जेल में हूँ और मैं तो कुछ नहीं कर सकता और मैं बाहर भी नहीं आना चाहता, तो इस पे ये मैसेज कौन लेके आ रहा है? क्या इमरान खान साहब है? और क्या ये जो मरीम ने कहा है कि NRO नहीं देंगे, ये किसको कहा है? इमरान खान साहब को कहा है या किसी और को कहा है? क्या अगर तो इमरान खान साहब ने ये बंदे भिजवाए हैं, वो तो कह रहे हैं कि मैं तो NRO नहीं देना, और कोई देगा तो वो मुल्क से गद्दारी करेगा। तो अब ये जो बंदे भिजवाए जा रहे हैं, ग्रैंड डायलॉग की बात कर रहे हैं, ये इससे आपको पता चल जाता है कि इस ऑफ़र के बदले में वो कहते हैं कि हम NRO नहीं देंगे। एक तो इमरान खान साहब को वो कहते हैं हम NRO नहीं देंगे, और दूसरा ये जो भी जिसका भी पैगाम लेके आए हैं मोहम्मद अली दुरानी साहब, और उसका जो जवाब कल नवाज शरीफ ने दिया, आज मरीम कह रही है हम NRO नहीं देंगे। तो जो जिनके लिए पैगाम लेके हैं बेसिकली वो उनको कह रहे हैं कि हम आपको कोई NRO नहीं देंगे। फिर वो कहती हैं कि यार कि देखें बात ये है कि इसी से आप अंदाज़ा लगा लें कि हो क्या रहा है, और पाकिस्तान के अंदर जो एक गैर महसूस किरदार है वो सबको नज़र आ रहा है। वो कहती किस तरह नज़र आ रहा है? वो आप ये देखें कि शहबाज शरीफ के साथ मिलने की हमें तो इजाज़त नहीं है, घर वालों को, हमें तो 100 तरह के पापड़ बेलने पड़ते हैं, लेकिन और जिसका दिल कर रहा है वो आके मिल रहा है। इशारा उनका अगेन दूसरी दफ़ा मोहम्मद अली दुरानी की तरफ ही साहब की तरफ ही था। मोहम्मद अली दुरानी साहब जो हैं वो पीर पगाड़ा साहब की पार्टी में हैं, और उससे पहले वो मैं पूरी आपको उनकी हिस्ट्री बता चुका हूँ। वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के करीब भी तस्वर किए जाते हैं, वो उन हलकों में पाए जाते हैं, वहाँ पे उनका असर रसूख है या उनकी वहाँ तक पहुँच है या उनकी मोहम्मद अली दुरानी साहब तक पहुँच है, तो या मोहम्मद अली दुरानी साहब किसी के हल्का असर के अंदर हैं। तो ये मैंने आपको बताने की ज़रूरत इसलिए नहीं है कि ये कोई ज़्यादा पुरानी बातें नहीं हैं। परवेज़ मुशर्रफ के दौर में इनका जो करैक्टर था, इनका जो रोल था वो आपने देखा होगा। तो अब वो कहती हैं कि जो गैर महसूस किरदार हैं, ये उसकी एक एग्ज़ाम्पल उन्होंने इस तरह से दी कि वो मुतहर्रिक हैं और वो पूरी कौम को नज़र आ रहे हैं, लेकिन वो कह रही हैं कि फिर हमें उन मुतहर्रिक किरदारों ने हमें वो तोड़ने फोड़ने की कोशिश भी कर रहे हैं, और मुझे तरस आ रहा है, उन पे रहम आ रहा है जो सिर्फ इस आस पे बैठे हुए हैं, या कह लें कि किसी कुदरती अमल की आस के ऊपर बैठे हुए हैं। कि मिसाल के तौर पे उन्होंने ये दी कि अगर कोई बंदा मौलाना फजलुर रहमान नहीं जा रहे तो उनको लगता है कि शायद अब वो उस तरफ वाले सोच रहे हैं कि यार इमरान खान साहब की तरफ उनका इशारा है कि शायद PDM में कोई टूट फूट पड़ जाएगी। अच्छा, अब इस पे हम आगे चल के बात करेंगे कि ये बाकी टूट फूट हो सकती है कि नहीं हो सकती, क्या हो सकता है। फिर उन्होंने कहा कि हम मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं और हमारे अपने अपने नज़रियात हैं, लेकिन हम मुल्क की खातिर एक मिनिमम एजेंडे पे इकट्ठे हैं, और अगर कोई बंदा वहाँ पे नहीं जा रहा तो उसकी अपनी कोई सियासी मजबूरी हो सकती है। इस पे हम फिर बात करेंगे। लेकिन वो जो इशारे कह रही हैं ना कि गैर महसूस तरीके किरदार जो हैं वो एक्टिव हैं
وہ کہتی ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کی پارٹی کو توڑنے کی کوشش کی گئی، وہ فائر بیک ہو گیا۔ پھر اب ہم پہ آتا ہے کہ جی کہ ان کے لوگ استعفے نہیں دیں گے۔ وہ کہتی ہیں کہ 160 میں سے 159 استعفے میرے پاس آ چکے ہیں، اور ایک خاتون جو ہے وہ وینٹیلیٹر پہ ہیں، رکن اسمبلی، اس لیے ان کا استعفیٰ نہیں آیا۔ تو ہم یونائٹ ہیں، اور ہمارے لوگوں کو ویسے ہی پتہ ہے کہ پی ٹی آئی کا کوئی فیوچر نہیں ہے، اور یہ عام لوگوں کو بھی نظر آ رہا ہے کہ ان کا تو کوئی فیوچر نہیں، مانگے تانگے کی پارٹی ہے، کوئی ادھروں پڑیا کوئی ادھروں پڑیا۔ تو بیسیکلی مریم نواز صاحبہ کے مخاطب جو ہیں وہ تو عوام ہیں، لیکن وہ کھیل کیا سمجھا رہی ہیں، اور وہ ان کا کھیل سمجھا رہی ہیں جو پاکستان کی سیاست کے اندر ایک غیر محسوس کردار والے لوگ ہوتے ہیں، اور وہ کہہ رہی ہیں کہ یہ سارے غیر محسوس کردار یہ ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں، لیکن نہ ان سے پارٹی پہلے ٹوٹی ہماری، نہ اب ٹوٹے گی۔ اگلی اہم بات آگے ہے، وہ کہتی ہیں کہ جی کہ شہباز شریف صاحب تو بیسیکلی سزا بھگت رہے ہیں اپنے بیٹے سمیت، وہ جو جیل کے اندر ہیں، وہ کیا سزا بھگت رہے ہیں کہ انہوں نے نواز شریف کا ساتھ نہیں چھوڑا، ایک پارٹی کو یونائٹ رکھا اور بھائی سے وفاداری نبھائی، اور اس کا ان کو خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے، اس لیے وہ جیل میں عطاب کا شکار ہے۔ وہ کہنے یہ چاہ رہی ہیں کہ پاکستان کے ایک غیر محسوس کردار کے عطاب کا شکار ہیں، کیونکہ وہ چاہتا تھا کہ یہ جو 2018 کا الیکشن ہے، اس میں شہباز شریف جو ہیں وہ بھائی کو مائنس کر کے -1 فارمولہ -1 یہ پاکستان کی سیاست میں کوئی نیا فارمولہ نہیں ہے، تو یہ کر کے وہ آئیں اور ملک چلائیں۔ مطلب کہ اچھا یہ آپ نقشہ دیکھیں، کیا خوبصورت ماحول بنتا ہے کہ شہباز شریف ڈیلیور کرنے والا، ایک بڑی پارٹی، اچھا جی بھائی جان نااہل ہو گئے ہیں، کوئی بات نہیں، بھائی جان نااہل ہو گئے تو کسی نہ کسی نے تو پھر پارٹی چلانی ہے، پارٹی اقتدار میں بھی ہے، کام ہو رہے ہیں، یہ حلال شابہ شابہ ہو رہی ہے، اور جناب ملک بھی ترقی کر رہا ہے، اکانومی بھی ترقی ہو رہی ہے، اور جناب پاکستان کے غیر محسوس جو کردار ہے وہ وکٹری کا نشان بنا کے دیکھا نا کہ میں آؤٹ کیتا۔ یہ مریم نواز کا نجی محفلوں میں یہی ذکر ہوتا ہے، اور وہ یوں ہی کہتی ہیں۔ تو وہ کہتی ہیں کہ اصل میں تو یہ تھرڈ اور لاسٹ اور بیڈ چوائس تھی، کس کی؟ پاکستان کے غیر محسوس سیاسی کرداروں کی، کہ ان کو ایک نااہل اور بندہ پھر ملا، پھر اینڈ پہ اور تو کوئی تھا ہی نہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اب یہ وہ بھی بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں کہ اے کی ہوا ہے، اور پھر یعنی وہ بیسیکلی وہ کہہ رہی ہیں کہ ہور چپو، وہ ہور چپو وہ پنجابی کا ایک لطیفہ ہے، اور وہ ایک ذرا تھوڑا سا طویل ہے، وہ پھر کبھی آپ کو وہ لطیفہ سناؤں گا کیونکہ ٹائم کی قلت ہے۔ ہم نے ابھی مولانا فضل الرحمان کو بھی ڈسکس کرنا ہے، جس کا مریم نے اشارہ کیا، پھر بھی اس پارٹی والے بھی ڈز وہ فائرنگ کر رہے ہیں، مولانا فضل الرحمان پر کروا رہے ہیں اپنے ذرائع کے ذریعے، فیڈ کر رہے ہیں۔ دیکھیں جی مولانا، یہ تو پہلی بات ہوگی کہ پاکستان کے جو پولیٹیکل کریکٹر ہیں، ان سین جو خفیہ ہاتھ، اس طرح کی جو مریم بات کر رہی ہیں، وہ کہہ رہی ہیں کہ وہ اب متحرک ہیں، لیکن پاکستان پورا دیکھ رہا ہے کہ وہ بے اثر بھی ہو رہے ہیں اور پیچھے ہٹ رہے ہیں، اور ان کے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہے۔ مطلب یہ کہ ان کا جو پہلا پلان فیل نواز شریف نے کیا تھا، وہ شہباز شریف نے بیسیکلی کیا تھا کہ ان کی آفر قبول نہ کر کے، اب ان کا دوسرا پلان فیل کون کر رہا ہے؟ نواز شریف کر رہا ہے، کہ وہ گرینڈ الائنس والے چکر میں نہیں آ رہے، بلکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم این آر او کسی کو نہیں دیں گے، پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے یا پی ایم ایل این کے پلیٹ فارم سے، واٹس ایور وہ جو بھی کہہ رہے ہیں۔ تو وہ بیسیکلی کہہ رہے ہیں کہ اب اس سے ان کا جو کردار ہے وہ کم ہو رہا ہے، اور وہ پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ کون؟ پاکستان کے غیر محسوس سیاسی کردار۔ یہ اشارہ جو بھی ہے اب اس پہ بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب کچھ لوگ بہت خوش ہیں کہ جی کہ مولانا فضل الرحمان نہیں گیا تو جناب ہو سکتا ہے کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ اپنا اثر کھو دے، ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائے۔ آپ یہ بات سمجھیں کہ مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ ایک مذہبی سیاسی جماعت کے رہنما ہیں، اور مذہبی سیاسی جماعت کا جو جگرا اور جو سیاسی ظرف ہوتا ہے وہ عام پولیٹیکل پارٹیوں سے ذرا کم ہوتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ فاٹا میں ان کو تھریٹ ہے پی ٹی ایم سے، پی ٹی ایم پاکستان پشتون تحفظ موومنٹ سے، تو انہوں نے پی ڈی ایم سے کیا پتہ صاف کیا ہے؟ محسن داوڑ کو فارغ۔ تو یہ ان کا ایک مسئلہ ہے، یعنی مسئلہ کیا ہے کہ یہ ان کے سیاسی ظرف ہے کہ وہ چھوٹی چھوٹی حلقے جو ہیں نا وہ ہیں، وہ اتنی بڑی نیشنل لیول کی پارٹی نہیں ہے، تو جہاں پہ ان کا تھوڑا سا اثر بن رہا ہے وہ بنائے رکھنا چاہتے ہیں، یہ ان کو مارجن دینا چاہیے۔ لاڑ کا نام ہے ان کے جو سمرو، ڈاکٹر خالد سمرو اور ان کے جو آل اولاد ہے، وہ وہاں پہ ایک پیپلز پارٹی کے لیے یہ آپ سمجھیں کہ ٹینشن کا ماحول ہے وہاں پہ۔
सियासी शरीके बाजी है वहाँ पे। तो वो कहता है कि जी मौलाना साहब अगर आप वहाँ पे आके जलसे में बैठेंगे तो मैं की बेचांगा कल नूं। तो मौलाना फजलुर रहमान का सादा सा मसला ये है कि वो एक जो हलका है कौमी असम्बली का, वहाँ पे उनका एक बंदा है, उसके 4 वोट हैं वहाँ पे, या एक बड़ा वोट बैंक है पीपल्स पार्टी को, वहाँ पे वो टेंशन दे रहा है। पीपल्स पार्टी को टेंशन है या नहीं है ये एक अलग बात है, मुझे तो लगता है कि उसको भी होगी। तो मौलाना फजलुर रहमान को जिगरा ज़रा बड़ा करना चाहिए था कि वो पीडीएम के प्रेसिडेंट है, उनको बिहेव लाइक प्रेसिडेंट करना चाहिए एक सियासी इत्तेहाद के, लेकिन वो तो एक सीट दे तो ढेर हो गए। तो ये एक अलहदा से बहस है, ये एक अलहदा से इशारा है कि पाइन ये पीडीएम जो है ये ताक़यामत रहने के लिए नहीं है। पीडीएम सियासी जमातों का एक कट है, वो अपने मकसद के हसूल तक इकट्ठे होंगे, जो ही वो हसूल मकसद हासिल हो जाएगा तितर बितर हो जाएंगे। इन्होंने एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ने हैं, एक दूसरे को गंदे अंडे मारने हैं इन्होंने, और एक दूसरे पे करप्शन चोर के इल्ज़ाम भी लगाने हैं, और एक दूसरे पे ये भी कहना है कि यार इन्होंने अकल ही नहीं है, इनको तो काम ही नहीं करना आता। ये आने वाले दिनों में इसी तरह ही होना है, लेकिन उससे पहले इनका जो एक मुश्तरका सियासी मुखालिफ है जिसका सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं, बकौल मरीम नवाज़ के, और वो है कि एक गैर महसूस किरदार, जिसको आज मरीम ने ये टर्म किया है, ये नाम दिया है, एक नई टर्मिनोलॉजी दी है कि जी गैर महसूस किरदार पाकिस्तान के। तो ये उसके ख़िलाफ़ इकट्ठे हैं, उसके ख़िलाफ़ जो भी कुछ कर रहे हैं, कहते कि उनको एनआर भी नहीं देंगे, उनसे बात भी नहीं करेंगे, वो जो भी होगा। लेकिन फिल वक्त सूरत हाल जो इस वक्त बन रही है वो मैंने आपको बता दी कि पल्ला पीडीएम दा मौलाना फजलुर रहमान की तमाम तर वो छोटियां जिहड़ियां होंदियां ना गल्लां, छोटियां गल्लां, उसके बावजूद पल्ला इस वक्त जो है वो भारी पीडीएम का है। फिल वक्त इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।